सुप्रीम कोर्ट का फैसला आपको मालूम है मखसूस नशिस्तों का आया हुआ है, उस पर अमल नहीं करना, क्योंकि अगर उस पर अमल करते हैं तो डिमोलिश पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और डिमोलिश इमरान खान जो है वो कामयाब नहीं होता और वो सारे का सारा जो एजेंडा है वो अधूरा रह जाता है। इसलिए सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल नहीं करना। और इलेक्शन कमीशन के तवील तरीन इजलास हुए और उसके बाद उन्होंने कहा कि जनाब हमें जो है कुछ ना कुछ चाहिए। तो कुछ ना कुछ चाहिए से मुराद ये था कि कोई ना कोई आसरा हमें दे दें। तो स्पीकर कौमी असम्बली ने भी आसरा दे दिया और स्पीकर पंजाब असम्बली ने भी लिख दिया कि जनाब कोई ज़रूरत नहीं है सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल करने की, हमने कानून बदल दिया है और उस कानून पर अमल करें, आप बेफिक्र हो जाएं। स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली ने खत लिखा कि नहीं जनाब, सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल किया जाए और सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ चुका और ये जो कानून साजी है इसका सहारा ना लिया जाए। लेकिन चूंकि एजेंडा जो है वो डिमोलिश पीटीआई और डिमोलिश इमरान खान है, इसलिए इलेक्शन कमीशन ने स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा की राय को रद्दी की टोकरी में डाला और स्पीकर कौमी असम्बली और स्पीकर पंजाब असम्बली जो कि नून लीग के हैं, जाती उमरा के हैं, उनको इख्तियार कर लिया। लिहाजा उस पर अमल करते हुए आज उससे आगे कदम बढ़ा दिए गए हैं और कौमी असम्बली से जो है नई पार्टी पोजीशन वाज़े कर दी गई है और उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को निकाल दिया गया है, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को जमात जाहिर किया गया है और ये सब कुछ आज के दिन किया गया है। आज के दिन क्यों किया गया है इसके बारे में भी आपको बहुत तफसील के साथ बताऊंगा कि ये सारा कुछ क्या किया गया है। आज जो कौमी असम्बली ने फहरिस्त जारी की है उसमें नई पार्टी पोजीशन जो है वो बता दी गई है और तहरीक इंसाफ का वजूद खत्म कर दिया गया है। तमाम 80 अराकीन को सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का रुकन जाहिर कर दिया गया है। इससे पहले 39 अराकीन को तहरीक इंसाफ और 41 को आज़ाद डिक्लेयर किया गया था। लिहाजा ये पार्टी पोजीशन आज जाहिर कर दी गई है और अब इसलिए ये सारा कुछ किया जा रहा है ताकि जो आईनी तरमीम, गैर आईनी तरामीम जो हैं, जो आइन को मसख करना है उसको बआसानी जो है वो उसको तकमील तक पहुंचाया जा सके। एक अटेम्प्ट और करनी है इन्होंने। तो बहरहाल एक तो ये हो गया। दूसरी जानिब एक और फैसला किया गया और वो इलेक्शन कमीशन जो है वो बाकायदा तौर पे एक मुतफर्रिक दरखास्त फाइल करेगा सुप्रीम कोर्ट में और वो कहेगा कि जनाब हमारी दरखास्त को दोबारा से सुना जाए, यानी कि मखसूस नशिस्तों के फैसले के खिलाफ पहली एप्लीकेशन खारिज हो चुकी है और उसके बारे में भी डिप्टी रजिस्ट्रार जो है वो सुप्रीम कोर्ट के सामने खड़ा कर दिया गया। फुल कोर्ट के सामने एक डिप्टी रजिस्ट्रार को खड़ा कर दिया काजी साहब ने। तो बहरहाल अब जो है एक और मामला आया है जी। आज एक ऑर्डिनेंस जारी किया गया है और ऑर्डिनेंस का मकसद भी वही है, क्योंकि काजी साहब जो है वो अपनी पसंद का बेंच नहीं बना सकते थे और बेंच फिक्सिंग का आपको पता है, बेंच फिक्सिंग, केस फिक्सिंग, फैसला फिक्सिंग, ये हमारे दानिश्वरों के गले फट गए थे ये बातें करते करते और साथ साथ उनके जो हमनवा थे, बल्कि वो या उनके हमनवा एक दूसरे के हमनवा थे, दानिश्वर और जाती उमरा, और जीटी रोड पे भी यही शोर होगा था मैच फिक्सिंग का और फैसला फिक्सिंग का और पता नहीं क्या क्या और मनपसंद जज, ये सब कुछ किया जा रहा था। तो अब खुद इन्होंने कानून तब्दील किया, इसी रजीम ने, इंपोर्टेड सरकार ने एक कानून तब्दील किया कि जो उसे कहते हैं जी प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट जो है उसको कहते हैं, उसके अकॉर्डिंगली उन्होंने किया और बेंच बनाने का इख्तियार जो है वो चीफ जस्टिस से लेके जजिस कमेटी को दे दिया गया था। और अब चूंकि वो कानून जो है अपने ही गले का फंदा बन गया, काजी साहब अब अपनी पसंद के बेंच बनाना चाहते हैं, पसंद के जजेस से पसंद के फैसले ये सब कुछ करना चाहते हैं और ये करवाना चाहते हैं जाती उमरा एंड कंपनी, जो इस जाली निज़ाम की तख्लीकार सहूलतकार सारे मिलकर उनके लिए बड़ा मसला बना हुआ है। लिहाजा आज एक और काम किया गया और वो ये किया गया कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर ऑर्डिनेंस एक मंजूर किया गया है, तरमीमी ऑर्डिनेंस 2024 मंजूर किया गया, जो कानून एक साल पहले बनाया गया था, बल्कि एक साल से भी कम वक्त में बनाया गया था और काजी साहब ने आके उस पर मोहर तस्दीक सब्त की थी। हाँ जी हाँ, बिल्कुल एक साल भी नहीं हुआ, काजी साहब ने आके उस पर मोहर तस्दीक सब्त की थी कि नहीं जनाब ये कानून बहुत अच्छा है और अब उसी थूके हुए को दोबारा चाटा जा रहा है और अब वही काजी साहब हैं, वही इंपोर्टेड सरकार है, वही फॉर्म 47 की सरकार है और उस कानून को आज बदलने जा रहे हैं। किस तरीके से? एक ऑर्डिनेंस के जरिए से, रातों रात, क्योंकि
بہت ہی ہنگامی صورتحال ہے، اور ہنگامی صورتحال یہ ہے کہ کوئی بینچ نہیں بننے دینا، اپنی مرضی کے خلاف اپنی لائک مائنڈیڈ پسند کے ججز بٹھانے ہیں اور ان کو بٹھا کر پسند کے فیصلے لینے ہیں۔ یہ جو آرڈیننس جاری کیا گیا، اس کے علاوہ اس کا کوئی اور مقصد ہو نہیں سکتا، کیونکہ کل ججز کمیٹی کا اجلاس تھا اور وہ اجلاس انہوں نے پوسٹ پون کر دیا، نہیں ہونے دیا، کیونکہ ایک بنا تھا جی، ایک بینچ بننا تھا۔ تو بہرحال صورتحال ایسی ہی ہے۔ آرڈیننس سے چیف سیکرٹری کو آرڈیننس سے چیف جسٹس کو سپریم کورٹ کے مقدمات مقرر کرنے کا اختیار بڑھ جائے گا، اور اب کیا کریں گے؟ چیف جسٹس صاحب ہوں گے، سپریم کورٹ کا سینئر جج ہوگا، اور چیف جسٹس کا مقرر کردہ جج کیس مقرر کرے گا، یعنی قاضی صاحب جو ہیں وہ پک کریں گے ایک جج صاحب کو اور اس کو اپنے ساتھ بٹھائیں گے، بائیں جانب بٹھائیں گے، دائیں جانب تو نہیں بٹھا سکتے، بائیں جانب بٹھائیں گے اور ان کو کہیں گے جناب یہ بینچ بنانا ہے، وہ بینچ بن جائے گا، اور اس کے اکارڈنگلی جو ہے وہ پھر فیصلے ان سے قاضی صاحب جو لیں گے، کیونکہ قاضی صاحب کے پاس وقت بہت کم ہے اور ان کا کاؤنٹ ڈاؤن سٹارٹ ہے، اور کاؤنٹ ڈاؤن اس حد تک سٹارٹ ہے کہ ایک مہینہ، تقریباً ایک مہینہ اور کچھ دن باقی ہیں، انہوں نے جانا ہے، ترمیم ہو نہیں رہی اور مدت بڑھ نہیں رہی ریٹائرمنٹ کی، اور اس کے ساتھ ساتھ ایکسٹینشن مل نہیں رہی، تو یہ ساری محرومیاں ہیں، لیکن قاضی صاحب سے انہوں نے کام لینا ہے، اور قاضی صاحب کو ابھی بھی لالی پاپ دیا ہوا ہے کہ فکر نہ کریں، ہم آپ کو بنا دیں گے فیڈرل کورٹ کا سربراہ۔ تو بہرحال یہ ایک سلسلہ چل رہا ہے جی۔ دوسری جانب عمران خان صاحب کا یہ سارے کا سارا ایک معاملہ چل رہا ہے جی۔ دوسری جانب جی بینچ تشکیل دے دیا گیا ہے، اور 24 تاریخ کو، کیونکہ معاملہ سارا کا سارا گھوم رہا ہے کس پہ؟ معاملہ سارے کا سارا گھوم رہا ہے الیکشن 2024 کو کیسے محفوظ بنانا ہے، جو فارم 47 جو ہے اس کی حکومت کو، جعلی سرکار کو جائز کیسے دینا ہے، اس پہ جائزیت کا ٹھپا کیسے لگانا ہے، یہ اس وقت چل رہا ہے۔ اور کل قاضی صاحب کہہ چکے ہیں کہ جب ڈبے کھل گئے تو پھر فارم 45 کیا اور فارم 47 کیا، اور اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ یہ قاضی صاحب بھی کہہ سکتے ہیں، اور تو کوئی کسی جج کو ہمت نہیں ہو سکتی کہ وہ اس حد تک ایک الیکشن چوری اور مینڈیٹ چوری کو اس سینہ زوری اور دیدہ دلیری کے ساتھ جو ہے وہ ڈیفینڈ کر سکے، بلکہ اس کا وکیل بن سکے۔ لہذا اب کمرہ عدالت میں حکومت کو الیکشن چوروں کو، مینڈیٹ چوروں کو، سہولت کاروں کو کسی قسم کی وکیل کی ضرورت نہیں رہی۔ سچویشن یہ ہے کہ سپریم کورٹ کا ایک جناب آ چکا ہے، لارجر بینچ بنا دیا گیا ہے، 5 ممبرز بینچ ہے، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس کے سربراہ ہیں، جسٹس امین الدین خان ہیں، جسٹس جمال خان مندوخیل ہیں، جسٹس نعیم اختر افغان ہیں، جسٹس عقیل احمد عباسی ہیں۔ یہ لارجر بینچ ہے جناب، انہوں نے فیصلہ کرنا ہے 24 ستمبر کو، یہ 24 ستمبر کے لیے فکس کیا گیا ہے، منگل کے دن، یعنی کہ آئندہ ہفتے، اور اس کے ذمے ہے کہ جو الیکشن ٹریبیونلز کا معاملہ ہے وہ لٹکا ہوا ہے، الیکشن ٹریبیونلز کام کرنا، انہیں کام کرنے سے منع کیا گیا، روکا ہوا ہے، کیونکہ الیکشن ٹریبیونلز نے 6 ماہ کے اندر 180 دن کے اندر فارم 47 اور فارم 45 کا فیصلہ کرنا تھا، اور اگر یہ فیصلہ ہو جاتا تو اب تک یہ سرکار ویسے ہی ختم ہو چکی ہوتی، اور لیکن اس جعلی سرکار کو بچانے کے لیے ایک اور قانون تبدیل کیا گیا، اور وہ تھا الیکشن ٹریبیونل جو ہے وہ ریٹائرڈ ججز پر ہوگا، اور ریٹائرڈ ججز کو اپوائنٹ کیا جائے گا، اور ان کو کیس کون ریفر، اور وہ ریٹائرڈ ججز کون کریں گے جی؟ گورنمنٹ کرے گی، یعنی کہ فارم 47 ہی، جو کہ ملزمان کی فہرست ہے ان کے، اور ان کو کیس کون ریفر کرے گا؟ الیکشن کمیشن کرے گا، اگین الیکشن چوری کے بہت ہی اہم ترین کردار، تو لہٰذا اور فیصلے بھی پھر اسی طریقے سے آئیں گے، ظاہر ہے ریٹائرڈ ججز کو آپ نوکریاں دیں گے تو اپنی پسند کے مطابق فیصلے بھی لیں گے، اور وہ ٹھپے پہ ٹھپا لگاتے جائیں گے کہ جناب یہ بھی ٹھیک، یہ بھی ٹھیک، یہ بھی ٹھیک، لہٰذا پورے کا پورا الیکشن 2024 ٹھیک، اور یہ سب کچھ انہوں نے کرنا ہے، اور اس کے لیے ایک ان کے ہاتھ پاؤں جو ہیں پھولے ہوئے ہیں، کیونکہ ان کو اندازہ ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب اگر آ گئے اور ان کے آنے سے پہلے یہ سب کچھ نہ کیا گیا تو پھر ہمارے لیے مسائل ہی مسائل ہوں گے، اور یہ سارے کا سارا نظام زمین بوس ہو جائے گا۔ لیکن میں آپ کو بتا دوں
کہ جیسے حسینہ واجد صاحبہ جو ہیں وہ سمجھتی تھیں کہ وہ دن بدن مضبوط ہوتی جا رہی ہیں، جبکہ وہ حقیقت میں ان کے آپشنز ہر روز کم ہوتے جا رہے تھے۔ تو اسی طریقے سے جو موجودہ ہماری جو رجیم ہے، جعلی سرکار، اس کے آپشن بھی ہر روز کم ہوتے جا رہے ہیں۔ یہ تمام آپشنز، اور وہ بھی غیر آئینی، غیر قانونی، غیر جمہوری، تمام آپشنز ایک ایک کر کے استعمال کر رہے ہیں اور ان کا ستیہ ناش ہو رہا ہے۔ دیکھیں وہ وقت کب آتا ہے۔